हेलो दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर अमजद मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं बलूचिस्तान न्यूज़ एक्सक्लूसिव। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इस वक्त ग्वादर का मुकम्मल मुहासरा किया हुआ है। ग्वादर में आज 8वें दिन भी धरना जो है वो बलोच यकजहती कमेटी का जारी है। महारंग बलोच भी यही बताया जा रहा है कि वहाँ मौजूद हैं। इस वक्त पूरे बलूचिस्तान में क्रैक डाउन चल रहा है। एक तरफ मुज़ाकरात का ढोंग रचाकर बलोच अवाम को धोखा देने की कोशिश की जा रही है, तो दूसरी तरफ गिरफ्तारियां और अगवा, जबरी तौर पर लापता किए जा रहे हैं लोग, और लोगों के घरों पर छापे मारे जा रहे हैं, गोलियां चलाई जा रही हैं, लोगों को कत्ल किया जा रहा है पाकिस्तानी रियासत की तरफ से। दूसरी तरफ नाजरीन, ये बात बिल्कुल रोज़े रोशन की तरह आया हो चुकी है कि महारंग बलोच इस वक्त बिल्कुल फाइटिंग मूड में है। उन्होंने वाज़ेह तौर पर कह दिया है कि ये 1948 नहीं है, ये 2024 है। तो नाजरीन, इससे ये पता चल रहा है कि अब बलोच अवाम का और बिलखुसूस महारंग बलोच फाइटिंग मूड में आ चुकी हैं, यानी कि अब वापसी का कोई रास्ता नहीं है। बलोच यकजहती कमेटी के लिए कोई मुआवजा हो जाए तो वो अलग बात है। ऐसे में जितनी अस्करी तंजीमें हैं बलूचिस्तान की, जैसे बलूचिस्तान लिबरेशन फ्रंट है, बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी है, यूनाइटेड रिपब्लिकन गार्ड है, और दूसरी और तीसरी जो भी तंजीमें हैं जो मुसल्लह जदोजहद कर रही हैं पाकिस्तानी कब्ज़े के ख़िलाफ़, वो अब ये बहस वहाँ शुरू हो चुकी है कि ये जो क्रैक डाउन हो रहा है, तो क्या अब हम धीरे धीरे पहाड़ों से नीचे उतरना शुरू हों और नीचे उतर के एक एक शहर को आज़ाद कराते हुए पूरे बलूचिस्तान पे जो है वो मुकम्मल कब्ज़ा बलोच कौम का करवाने का सिलसिला जो है वो अब शुरू किया जाए। और इस हवाले से कोऑर्डिनेशन जो है वो बहुत ज़रूरी हो गई है महारंग बलोच के क़यादत में चलने वाले लाखों अफराद की इस मूवमेंट में और अस्करी तंजीमों में। और ये अगर एक हो जाते हैं तो बलूचिस्तान जो है वो दिनों में एक नए आज़ाद रियासत के तौर पर दुनिया के नक्शे पर उसी तरह नमूदार हो जाएगा जिस तरह ये 1947 में अंग्रेज़ों के जाने के बाद नमूदार हुआ था, और इसका बाकायदा सफारतखाना कराची में खुला था। देखना यह है कि क्या ये तमाम अस्करी तंजीमें एक पॉइंट एजेंडा पे आपस में कोऑर्डिनेट करने में कामयाब हो जाती हैं कि अब हमने जो है पहाड़ों से उतरकर शहर, छोटे छोटे शहरों के ऊपर कब्जा करते हुए पूरे बलूचिस्तान को पाकिस्तान की फ़ौज से आज़ाद कराना है। अगर वो इस नुक्ते पर एक पॉइंट एजेंडे पर इत्तेहाद बना लेते हैं और उसके बाद उनका कोऑर्डिनेशन हो जाता है अवामी जो तहरीक चल रही है ग्वादर में और जगह जगह जो धरने हैं उनके साथ, तो फिर बलूचिस्तान को पाकिस्तान की ग़ुलामी से आज़ाद कराने में और कोई रुकावट बाकी नहीं रह जाती। इसके लिए जो लायामल इस वक्त ज़ेर गौर है नाजरीन, वो ये है कि ये जो धरने दिए जा रहे हैं इस वक्त चौकों चौराहों में, इनको चौकों और चौराहों के धरनों से बदल कर इंसरक्शन की शक्ल में तब्दील किया जाए, यानी बगावत की शक्ल में तब्दील किया जाए, जिसका पहला जो फेज़ होगा या पहला मरला होगा वो ये होगा कि तमाम सरकारी इमारतों के ऊपर यही लोग जो धरना दे के बैठे हैं वो कब्ज़ा कर लें, और उसके बाद एक एक इमारत के ऊपर कब्ज़ा करते हुए ये पूरा जो इंतज़ामी ढांचा है पाकिस्तानी रियासत का बलूचिस्तान के अंदर, इसके ऊपर कब्ज़ा कर लें। फाइनली जो है वो ये तैयारी भी सुनने में आ रहा है कि हो रही है कि फौरी तौर के ऊपर जो है वो कोयटा में बलूचिस्तान असम्बली के ऊपर भी कब्ज़ा किया जाए। मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि अगर ऐसा हुआ तो सबसे पहले बलूचिस्तान से भागने वाले वो होंगे जो इस वक्त बलूचिस्तान असम्बली में बैठकर पाकिस्तान के सहूलतकार बने हुए हैं, जो पाकिस्तान के दिफा में तकरीरें कर रहे हैं, जो कह रहे हैं बलोचों को के मुज़ाकरात करने चाहिए, तरक्की होनी चाहिए वगैरह वगैरह। 85 अरब रुपया बलूचिस्तान में क्रैक डाउन के लिए ये दे रहे हैं। अज़्म इस्तेहकाम के नाम पर ये बलोचों और पश्तूनों का कत्लेआम करने जा रहे हैं। जहाँ से अब मैं पश्तून भाइयों की तरफ आता हूँ, पश्तून भाइयों में भी अब ये शऊर बेदार हो रहा है बलोच कौम की इस बहादुरी को देख के कि क्यों ना हम भी बजाय इसके कि टीटीपी जो है वो इधर उधर हमले करे और पाकिस्तान से झड़पें करे, क्यों ना पेशावर शहर के ऊपर कब्ज़ा किया जाए। ये बातें चल रही हैं नाजरीन, और अगर पेशावर शहर पर कब्ज़ा हो जाता है तो फिर पाकिस्तान मुकम्मल तौर पर गिर जाएगा नाज़रीन। इसलिए
کہ ایک طرف بلوچستان آزاد ہو رہا ہے، دوسری طرف اگر خیبر پختونخوا بھی آزاد ہو رہا ہے تو پھر پاکستانی فوج یا ریاست کے پاس اتنے وسائل نہیں ہیں کہ وہ اتنے سارے محاذوں پہ لڑائی لڑ سکے، اور پھر اس بات کے کبھی امکان ہے کہ طالبان جو ہے افغانستان کے وہ پشتونوں کی مدد کے لیے میدان میں اتر جائے۔ تو اس وقت پاکستان کی جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان دونوں طرف سے گھر گیا ہے۔ ایک طرف جو ساؤتھ ویسٹرن پروونس جس کو یہ کہتے ہیں بلوچستان، وہاں سے، اور دوسرا نارتھ ویسٹ سے یہ گھر چکے ہیں۔ اس سے بھی اہم بات جو ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان نے جو گھس بیٹھ کی ہے جموں کشمیر کے اندر، جو انہوں نے 600 کے قریب اپنے ایس ایس جی کمانڈوز 50-50 کی ٹولیوں میں مختلف علاقوں سے گھسائے ہیں ناظرین، ان کو مارتے مارتے اگر بھارتی فوج نے پاکستانی قبضے والے جموں کشمیر میں دہشت گردوں کے اڈوں کو ختم کرنے کے لیے پیش قدمی شروع کی تو پھر ایک تیسرا فرنٹ کھل جائے گا پاکستان کے خلاف۔ اور یہ 3 فرنٹ کھلنے کا مطلب یہ ہے کہ ایک ہفتہ، میری بات یہ لکھ لیں، ایک ہفتے کے اندر پاکستان کی غلامی سے یہ تینوں قومیں خود کو آزاد کرا لیں گی۔ پیچھے بچ جائے گا پاکستان، پنجاب اور سندھ، یہ بچ جائے گا، باقی سب آزاد ہو جائیں گے۔ اور میرا اپنا ذاتی خیال یہ ہے کہ بہت جلد جو ہے حالات جو ہے وہ پاکستان کی نظر میں تو بدتر ہونے والے ہیں، لیکن انقلابیوں کی نظر میں بہتر ہونے والے ہیں، اس لیے کہ اگر جیسا میں نے کہا بلوچ، سر مچار اور پشتون جو فائٹرز ہیں یہ اس بات پہ آمادہ ہو گئے کہ اب ہم نے شہروں کا رخ کرنا ہے، اور بالکل اس طرح جس طرح چین نے آزادی حاصل کی تھی، دیہاتوں نے شہروں کا گھیراؤ کیا تھا، کیونکہ شہروں کے اندر فوج تھی، شہروں کے اندر دوسرے ممالک کی بھی فوجیں تھی، چائنا کی بھی فوج تھی، تو انقلابی لڑ نہیں پا رہے تھے شہروں میں، تو وہ دیہاتوں میں پھیل گئے تھے اور وہاں انہوں نے لڑائی کی، اور پھر آہستہ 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 انہوں نے آ کے شہروں کو جو ہے وہ قبضہ کیا۔ اس کو کہتے تھے انسرکلنگ سٹیز، یعنی ولیج، فرام ولیج ٹو سٹیز۔ یہ اگر لائن لیتی ہے بلوچ سر مچاروں کی تنظیمیں اور خیبر پختونخوا میں جو اس وقت جنگجو لڑ رہے ہیں، تو پھر میں نہیں سمجھتا کہ کوئی بھی اس میں شک کی گنجائش رہ جاتی ہے کہ بلوچستان آزاد ہو جائے گا ونس اینڈ فار آل، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بلوچستان آزاد ہو جائے گا اور خیبر پختونخوا بھی آزاد ہو جائے گا، اور جو گریٹر افغانستان کا خواب جو ہے وہ شرمندہ تعبیر ہو جائے گا۔ اس کے نتیجے میں ناظرین پاکستانی آکوپائڈ جموں کشمیر اور گلگت بلتستان بھی آزاد ہو جائیں گے اور بھارت کا حصہ بن جائیں گے۔ یعنی یہ اس کو آپ معمولی نہ سمجھیں۔ اس کا میں آپ کو چھوٹی سی مثال دیتا ہوں کہ یہ معاملہ کتنا سیریس ہے کہ ایس ایس جی کا جو جنرل آفیسر کمانڈنگ تھا میجر جنرل عادل رحمانی، اس کو سیکرسی یعنی جو آپریشن کیا جموں کشمیر میں اس کو خفیہ رکھنے میں ناکام رہنے پر تبدیل کر دیا گیا ہے۔ ادھر انڈیا نے بارڈر سیکیورٹی فورس کا ڈائریکٹر جنرل اور اس کا ڈپٹی ہے، پہلی دفعہ ہندوستان کی تاریخ میں ایسا ہوا ہے کہ ان کو بھی مودی سرکار نے ہٹا دیا ہے، کیونکہ وہ نہ بنگلہ دیش کی سائڈ سے امیگریشن کو روکنے میں کامیاب ہوئے ہیں اور نہ یہاں سے آتنکواد کو روکنے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ اس وقت ناظرین تقریباً 7 سے 9 ہزار تک انڈین فوجیں جو ہیں وہ پہنچ چکی ہیں۔ یہ پیر پنجال کا جو علاقہ ہے سارا، اس کے جنگلوں میں، پنچ کے جنگلوں میں، راجوری وغیرہ وہاں پہنچ چکی ہیں، اور یہ جو ہے یہ آج 2000 فوجی اڑیسہ سے بھی گئے ہیں۔ 2000 فوجی گئے تھے 2 دن پہلے آسام رائفل کے۔ تو یہ ایک بہت اس وقت پریکیریس سچویشن ہے، اور اگر میں سمجھتا ہوں کہ بلوچ سر مچار جو ہے وہ اور پشتون جنگجو اور پی او جے کے اور گلگت بلتستان کے عوام اس موقع کا فائدہ اٹھا کر آزادی حاصل نہیں کرتے، تو پھر وہی بات ہو جائے گی کہ لمحوں نے خطا کی، صدیوں نے سزا پائی۔ بلوچستان نیوز ایکسکلوسیو دیکھنے کا بہت شکریہ، ملتے ہیں اگلے شو میں، اس وقت تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔